सुनो, आप खुद को खोया हुआ महसूस कर रहे हैं, अल्लाह की तरफ लौट आएं। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि सब कुछ होते हुए भी दिल खाली महसूस हो? लोग आपके आसपास मौजूद हों लेकिन फिर भी तन्हाई आपका पीछा ना छोड़े। रात को बिस्तर पर लेटते वक्त दिल में एक अजीब सी बेचैनी हो और आप खुद से ये सवाल करें कि आखिर मेरे साथ क्या हो रहा है। अगर आज आप भी यही महसूस कर रहे हैं ना, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आज अल्लाह ताला आपके दिल को वो सुकून अता करना चाहते हों जिसकी तलाश में आप बहुत अरसे से भटक रहे हैं। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी इंसान रास्ता नहीं भूलता, वो सिर्फ अपने रब से दूर हो जाता है। और जब बंदा अपने रब से दूर हो जाए ना, तो दिल का सुकून, खुशी और इत्मीनान भी आहिस्ता आहिस्ता उससे दूर होने लगते हैं। आज की दुनिया में तकरीबन हर शख्स किसी न किसी आजमाइश में है। कोई रिस्क की फिक्र में परेशान है, कोई अपने रिश्तों के टूटने का दुख उठा रहा है, कोई अपने आने वाले कल से खौफज़दा है, और कोई ऐसा भी है जो लोगों के सामने मुस्कुराता तो है मगर अंदर से मुकम्मल तौर पर टूट चुका होता है। हम में अक्सर ये समझते हैं कि अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो सुकून आ जाएगा, अगर अच्छी नौकरी मिल जाए तो खुशी हासिल हो जाएगी, अगर लोग हमारी तारीफ़ करने लगे तो दिल मुतमईन हो जाएगा, और अगर हमें हमारी मोहब्बत मिल जाए तो हमारी ज़िंदगी बन जाएगी। लेकिन हकीकत यह है कि दिल फिर भी खाली महसूस होता है, क्योंकि दिल को दुनिया नहीं भर सकती, दिल को सिर्फ अल्लाह ताला भर सकता है। ज़रा सोचिए, आपने आखिरी बार दिल से अल्लाह ताला को कब याद किया था? आपने आखिरी बार सजदे में रोककर अपने रब से कब बात की थी? आपने आखिरी बार कुरान मजीद की तिलावत करके अपने दिल को सुकून में कब देखा था? हम रोज़ अपनी परेशानियां लोगों को सुनाते हैं, लेकिन उस रब से कम बात करते हैं जो हर मुश्किल का हल जानता है। हम लोगों से उम्मीदें बांध लेते हैं, लेकिन उस अल्लाह ताला पर भरोसा कम कर देते हैं जो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देता है। आज बेशुमार लोग बेसुकूनी का शिकार हैं। मायूसी ने उन्हें घेर रखा है। उन्हें लगता है कि शायद अल्लाह ताला ने उन्हें भुला दिया है, लेकिन हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स है। अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी नहीं भूलते, हम ही अपने रब को भूल जाते हैं। और जब हम अल्लाह ताला को भूल जाते हैं ना, तो आहिस्ता आहिस्ता खुद को भी खो देते हैं। अगर आपको लगता है कि आप बहुत गुनाहगार हैं, तो याद रखिए अल्लाह ताला की रहमत आपके गुनाहों से कहीं ज़्यादा वसी है। अगर आपको लगता है कि बहुत देर हो चुकी है, तो याद रखिए जब तक सांस बाकी है अल्लाह ताला की तरफ लौटने का दरवाज़ा खुला है। शायद आपने बहुत गलतियां की हों, शायद आप अल्लाह ताला की नाफरमानी में पड़ गए हैं, शायद आप नमाज से दूर हो गए हों, लेकिन अल्लाह ताला फिर भी आपको अपनी तरफ बुलाते हैं। ये अल्लाह की मोहब्बत ही तो है कि वो हर बार अपने बंदे को तौबा का मौका अता फरमाते हैं। दुनिया के लोग एक गलती पर साथ छोड़ देते हैं, लेकिन अल्लाह ताला हज़ारों गलतियों के बाद भी अपने बंदे को मुआफ़ फरमा देते हैं। अगर आज आपका दिल टूटा हुआ है ना, अल्लाह की तरफ लौट आएं। अगर आप खुद को अकेला महसूस कर रहे हैं ना, तो अल्लाह ताला की तरफ लौट आएं। अगर ज़िंदगी बेमायने लग रही है ना, अल्लाह ताला की तरफ लौट आएं। अगर हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा नज़र आ रहा है ना, अल्लाह पाक की तरफ लौट आए, क्योंकि जिस रब ने रात के अंधेरे के बाद सुबह की रोशनी पैदा की है ना, वही रब आपकी ज़िंदगी के अंधेरों को भी रोशनी में बदल सकता है। लेकिन पहला कदम आपको उठाना होगा। आज ही इसी वक्त अपने दिल से अल्लाह ताला को पुकारें, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, अपनी परेशानियां अल्लाह के सामने रख दें और अपने मामलात उसके सुपुर्द कर दें। फिर देखिए वो सुकून जो आप बरसों से तलाश कर रहे थे ना, आपको अपने रब के करीब मिल जाएगा। याद रखिए, आप गुमशुदा नहीं हैं, आप सिर्फ अपने रब से कुछ दूर हो गए हैं। और जब बंदा अल्लाह ताला की तरफ एक कदम बढ़ाता है ना, तो अल्लाह पाक की रहमत उसकी तरफ कई गुना बढ़कर आती है। आज सवाल सिर्फ इतना सा है कि अल्लाह ताला आपको पुकार रहे हैं, क्या आप उनकी पुकार का जवाब देंगे? अगर आपने जवाब दे दिया तो मुमकिन है कि आपकी ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल जाए। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अगर आप अभी तक ये वीडियो सुनते आ रहे हैं ना, तो शायद आपके दिल में अभी भी एक सवाल मौजूद है, अगर मैं अल्लाह की तरफ लौट आऊँ तो क्या वाकई मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी? क्या वाकई दिल का सुकून वापस आ सकता है?
کیا واقعی میں میری پریشانیاں کم ہو سکتی ہیں؟ اور جواب ہے ہاں جی، لیکن شاید اسی طرح نہیں جیسے آپ سوچ رہے ہیں۔ دیکھیں، جب ہم اللہ تعالیٰ کی طرف آتے ہیں نا، تو ضروری نہیں کہ اگلے ہی دن ہماری تمام مشکلات ختم ہو جائیں۔ ضروری نہیں کہ ہر دعا فوراً قبول ہو جائے۔ ضروری نہیں کہ زندگی اچانک آسان ہو جائے، لیکن ایک چیز ضرور بدل جاتی ہے، اور وہ ہے آپ کا دل۔ اور دل ہر وقت خوف میں رہتا ہے۔ وہ دل جو ہر وقت خوف میں رہتا تھا، وہ دل جو ہر وقت فکر میں ڈوبا رہتا تھا، وہ دل جو رات بے سکونی کے ساتھ سوتا تھا نا، آہستہ آہستہ سکون محسوس کرنا شروع کر دیتا ہے۔ کیونکہ سکون حالات سے نہیں آتا، سکون اللہ تعالیٰ سے آتا ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر ان کے مسائل ختم ہو جائے تو وہ خوش ہو جائیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس سب کچھ ہے، پیسہ بھی، عزت بھی، آرام بھی، پھر بھی وہ اندر سے خالی ہیں۔ اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کے پاس بہت کچھ ہے، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کے پاس بہت کم ہے مگر ان کے دل مطمئن ہیں۔ کیوں بھلا؟ کیونکہ ان کا تعلق اپنے رب سے مضبوط ہوتا ہے۔ آج ذرا اپنے دل سے ایک سوال کیجئے گا، آپ سب سے زیادہ کس چیز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ پیسہ، شہرت، لوگوں کی تعریف، یا ایک بہتر زندگی؟ اب خود سے یہ بھی پوچھئے گا، کیا یہ سب چیزیں آپ کو وہ سکون دے سکیں گی جس کی آپ تلاش کر رہے تھے؟ اگر جواب نہیں ہے تو شاید وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی تلاش کا رخ بدل دیں، کیونکہ انسان اکثر وہاں سکون ڈھونڈتا ہے جہاں سکون ہوتا ہی نہیں، اور پھر حیران ہوتا ہے کہ دل خالی کیوں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ دنیا کبھی بھی دل کو مکمل طور پر مطمئن نہیں کر سکتی۔ یہ دنیا آزمائش کی جگہ ہے، سکون کی آخری منزل نہیں۔ اس لیے جب دنیا سے سب کچھ مانگتے ہیں نا تو مایوسی ملتی ہے، لیکن جب ہم اللہ تعالیٰ سے جڑ جاتے ہیں نا تو امید پیدا ہوتی ہے، اور امید انسان کو زندہ رکھتی ہے۔ اگر آج آپ کسی ایسے مشکل سے گزر رہے ہیں نا جسے کوئی نہیں سمجھتا، تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ سمجھتا ہے۔ اگر آپ کی آنکھوں سے خاموشی کے آنسو نکلتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ انہیں بھی دیکھتا ہے۔ اگر آپ دل ہی دل میں ٹوٹ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ اگر آپ خود کو تنہا محسوس کرتے ہیں، تب بھی آپ اکیلے نہیں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے۔ اور جب اللہ پاک ساتھ ہونا، تو پھر انسان واقعی اکیلا نہیں رہتا۔ شاید اس وقت آپ اپنی زندگی کے ایسے موڑ پر کھڑے ہیں جہاں ہر راستہ بند نظر آ رہا ہے۔ شاید آپ نے بہت کوششیں کی، بہت انتظار کیا، بہت دعائیں مانگی، اور پھر بھی وہ نہیں ملا جس کی آپ خواہش رکھتے تھے۔ لیکن کبھی کبھی اللہ تعالیٰ ہمیں وہ نہیں دیتا جو ہم چاہتے ہیں، کیونکہ وہ ہمارے لیے اس سے بہتر چیز تیار کر رہا ہوتا ہے، اور اکثر ہمیں یہ بات بہت دیر بعد سمجھ آتی ہے۔ اس لیے اگر آپ انتظار میں ہیں نا تو تھوڑا صبر کیجئے۔ اگر آپ پریشان ہیں تو دعا کیجئے۔ اگر آپ خوف زدہ ہیں تو اللہ پر بھروسہ کیجئے نا، اور اگر آپ تھک چکے ہیں تو اللہ کے سامنے اپنے دل کھول دیجئے، کیونکہ اللہ کے دروازے پر آنے والا کبھی خالی نہیں لوٹتا۔ کبھی سکون مل جاتا ہے، کبھی راستہ مل جاتا ہے، کبھی اتنی طاقت مل جاتی ہے، اور کبھی کبھی وہ چیز مل جاتی ہے جس کا انسان نے سوچا بھی نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے، آپ کی موجودہ حالت آپ کی آخری منزل نہیں ہے۔ آپ کا درد ہمیشہ نہیں رہے گا، آپ کی آزمائش ہمیشہ نہیں رہے گی، آپ کی مشکل ہمیشہ نہیں رہے گی۔ جس طرح رات ہمیشہ نہیں رہتی، اسی طرح زندگی کے اندھیرے بھی ہمیشہ نہیں رہتے۔ بس اپنے رب کا ہاتھ مت چھوڑیے گا، کیونکہ جو شخص اللہ کو تھام لیتا ہے نا، وہ کبھی حقیقت میں نہیں گرتا۔ اور اگر آج آپ کے دل میں ذرا سا بھی ایمان باقی ہے نا، اگر آج بھی آپ کے دل میں اللہ کی محبت کی ایک چنگاری موجود ہے، تو اسے کبھی مت بجھنے دیجیے گا۔ آج ہی اپنے رب کے قریب ہو جائیے۔ شاید آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت باب ابھی شروع ہونا باقی ہو، اور شاید یہ وہ لمحہ ہو جب اللہ تعالیٰ آپ سے صرف ایک چیز چاہتے ہوں کہ آپ ان کی طرف پلٹ آئیں، کیونکہ جب بندہ اللہ کی طرف لوٹتا ہے نا تو صرف راستہ نہیں ملتا، بلکہ خود کو بھی دوبارہ پا لیتا ہے۔